बच्चों का दिल करता है अब्बा जी आए हैं, वो दौड़ के दरवाजा खोलें, प्यार करें, अब्बे के गले लगें। बेटियों का दिल करता है, अहलिया ने सारे दिन के कई मशवरे रखे हुए हैं, शौहर से करने हैं। अम्मा का दिल करतों के बारे में लोगों का ख्याल। ओ मैंने कहा लोग तो फनकार हैं इस दर्जा के पल भर में, संगे दरे काबा से भी असनाम तराशे। तुम कौन हो, क्या चीज है दागे कबा भी, लोगों ने तो मरियम पे भी इल्जाम तराशे। सलामुल्लाह अलैहि। आप ये कोई परेशानी वाली बात है? पुलिस वाले कौन है, हमारा ही कोई भाई होगा। वापडा में कौन है, हमारा ही कोई भाई होगा। दीनी माहौल में कौन है, मस्जिद के मिंबर पे हम में से कोई बंदा है। हम वैसे ही एक दूसरे के मुखालिफ हो गए, खुश नहीं रहना चाहते। तबन खुश रहे, मिजाज में खुशी हो, आपका लहजा मीठा हो, शहद टपके, आप खैर की खबर दें। जिस माहौल में नबी पाक अलैहिस्सलाम के सहाबा तबलीग फरमाते थे वो पत्थर खाने वाला माहौल था। जिस माहौल में सहाबाए किराम लोगों को दावत देते थे वो शिद्दत वाला दौर था। लेकिन अजीज दोस्तों, नबी करीम अलैहिस्सलाम जब भी सहाबा को कहीं रवाना करते तबलीग के लिए या जिहाद के लिए, दो बातों का हुक्म जरूर देते। ये आपने याद रखनी है, बिलखुसूस नौजवानों से कह रहा हूं। हुजूर जब भी कहीं तशरीफ ले जाते दो बातों का हुक्म देते। एक तो फरमाते जहां जा रहे हो ना वहां लोगों को मायूस ना करना, खुशखबरी देना। और दूसरा हुजूर फरमाते जहां जा रहे हो ना वहां लोगों पर मुश्किल ना करना, आसानी करना। सैयदा तैयबा ताहिरा हजरत आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह ताला अन्हा बयान फरमाती है, खुद नबी करीम अलैहिस्सलाम को अगर दो चीजें उम्मत के बारे में दिया जाता इख्तियार के महबूब ये कबूल कर ले या ये कबूल कर ले, तो हुजूर जो आसान होती थी वो कबूल फरमाया करते। मुश्किलात नहीं, आसानी, मायूसी नहीं, खुशखबरी। यानी आप मुस्कुराएं, आप में खुशी हो, हालात सख्त भी हो तो मुस्कुराना है, दिन डाढ़े भी हो तो मायूस नहीं होना। हमारे जवानों को लोग मायूस करते हैं। हमारे मुल्क में एक बड़े अच्छे कालम नवीस है, उन्होंने एक दफा कालम लिखा था। वो कहने लगे जी एक गांव का चौधरी फौत हो गया, तो वो पोता अपनी दादी से कहने लगा कि अब चौधरी कौन बनेगा। तो उसने कहा बेटा, उसका बेटा चौधरी बनेगा। तो उसका वो फौत हो गया, तो उसका बेटा, वो फौत हो गया तो उसका बेटा। तो दादी कहने लगी बेटा सारा गांव भी फौत हो जाए तू चौधरी नहीं बन सकता। उन्होंने ना वो ये वाकया लिख के नीचे लिखा कि जनाब हमारे मुल्क में चंद खास मखसूस सियासी खानदानों की हुकूमत है, गरीबों के बच्चे चौधरी नहीं बन सकते। तो कालम नवीस में मेरा कभी कभी उनसे मुलाकात हो जाती थी, राबता हो जाता था। मैंने फ़ोन किया, मैंने कहा आप अच्छे लिखा रही हैं, पर यह कि आपने मिल्लत के जवानों को मायूस कर दिया है। किसने आपको कहा है गरीब का बच्चा चौधरी नहीं बन सकता? आप कच्चा कर रहे हैं मेरी मिल्लत के जवानों को। तू मेरे साथ आ, मैं तुझे दिखाता हूं गरीबों के बच्चे चौधरी बने हुए हैं। अमीरों का चौधरियों के बच्चे ने तालीम हासिल नहीं की तो वो उसी कंपनी के बाहर गनमैन है, और एक गरीब का बच्चा पढ़ गया है तो उसी कंपनी में मैनेजर लगा हुआ है। ये आप क्या बात करते हैं? आप इन बच्चों को कमजोर समझते हैं। आप इनको कहें बेटा तुम मेहनत कर, जद्दोजहद कर। इकबाल ने अपने बेटे से कहा था पुत्र दियारे इश्क में अपना मकाम पैदा कर। तू नया जमाना, नए सुबह शाम पैदा कर। और मेरा तरीक अमीरी नहीं फकीरी है, खुद ही ना बेच, गरीबी में नाम पैदा कर। ये क्या मायूस कर रहे? आप लोगों को ताजा दम करें। देखे ना बदर वाले दिन हालात सख्त थे, तो सहाबा ने यह भी रवायत किया है कि बंदे 313 थे, घोड़े थोड़े थे, तलवारें थोड़ी थी, जिरहें थोड़ी थी, लड़ाई का सामान थोड़ा था। यह भी सहाबा ने रवायत किया है। लेकिन उस सख्त माहौल में जब सामने 1000 के लश्कर से मुकाबला है, जंगी साजो सामान मौजूद नहीं है, उस माहौल में भी वो हुजूर की नात नहीं भूले। ये भी रवायत किया है कि सामान थोड़ा था, हालात सख्त थे, पर यह भी बताया है
صحیح مسلم میں موجود ہے. حضرت انس بن مالک کہتے ہیں اور جنگ کیا ہونی تھی, حضور نے تو ایک دن پہلے نشانیاں لگا دی تھی, یہاں فلانا کافر مرے گا, یہاں فلانا کافر مرے گا, یہاں فلانا کافر مرے گا. علم غیب رسول کے منکر اس حقیقت کو بھول جاتے ہیں. غیب مانا کہ راز ہے, لیکن راز اپنوں سے کب چھپاتے ہیں. اور کوئی غیب تم سے نہا ہو بھلا جب خدا ہی نہ چھپا رہا. وہ کسی ماحول میں بھی خوشی کی باتوں کو بھولا, ہم نہ خوش نہیں ہوتے. آپ کا نہیں مجھے پتا, آپ شہری لوگ ہیں, میرا تھوڑا دہیم خاندان سے تعلق ہے. کچھ بندے ہر شادی کے موقع پہ ناراض ہو جاتے ہیں, ہر خوشی کے موقع پر کوئی نہ کوئی خطرناک بات کر دیتے ہیں. اچھے بھلے سارے لوگ مطمئن ہوتے ہیں, ایک آدھ بندہ ناراض ہو جاتا ہے. تو میں اکثر دوستوں سے کہتا ہوں یہ صرف نا اپنا وزن بڑھانا چاہ رہا ہے, اگر آپ تھوڑا سا ناراض رہنے دیں گے تو ٹھیک ہو جائے گا. کیونکہ بلا وجہ ناراض ہے نا, کوئی شرعی عذر نہیں, سبب نہیں. سبب ہو تو معافی مانگے, بلا وجہ کوئی عذر نہیں, کوئی وجہ نہیں. اچھا بھلا خیر کا کام ہو رہا ہو نا تو کوئی ناراضگی ہو بھی تو ناراض نہیں ہونا چاہیے. اس کا طریقہ ہوتا ہے یار کہ جب سب خوش ہیں تو ہم بھی خوشیوں میں خوش رہیں. لیکن کچھ لوگ تصور خوشی سے عاری ہیں. 360 ہڈیاں ڈاکٹر بتاتے ہیں جسم میں ہوتی ہیں. ایک درد کرتی ہونا تو بندہ پوچھتا ہے طبیعت کا کیا حال ہے, کہتے ہیں گھٹنے میں بڑی درد ہے. باقی 359 ٹھیک ہے نا, ان کا بھی تو نام لینا یار. جو ایک صرف درد کرتی ہے اس کا ذکر, یعنی ساری نعمتیں گھر میں ہیں. گھر بھی ہے, صحت بھی ہے, بچے بھی ہیں, تندرستی بھی ہے, گھر بھی کشاد. صرف پیسے کوئی نہیں زیادہ, ضرورت کے ہیں بہت زیادہ نہیں. کیا کریں گے, وہ جو چیز نہیں ہے اس کا ذکر کریں گے, اور جو ہے اس کا شکر تو ادا کر. لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ. رب کہتا ہے اگر تو شکر کرے گا تو میں نعمتوں میں اضافہ کر دوں گا. اور یہاں علماء تفسیر نے ایک بات لکھی ہے, وہ کہتے ہیں یہ جو کہا نا اضافہ کر دوں گا, اس کا مطلب ہے پچھلی نعمت محفوظ ہو جائے گی, جبھی تو اضافہ ہوگا. تو پچھلی بھی محفوظ ہوگی اگر شکر. اپنی مزاج کو خوشی والا کریں. وہ حضرت رابعہ بصریہ رحمت اللہ علیہا کے محلے کا ایک نوجوان تھا. تو ایک دن اب وہ تھوڑی آبادی ہوتی تھی تو گاؤں میں محلوں میں جو بچے رہتے تھے ان کا پتہ تو ہوتا ہی تھا. اماں جی جانتی تھی اس بچے کو. تو وہ بچہ ایک دن نکلا تو اس نے سر پہ پٹی باندھی ہوئی, آیا بھی گیا بھی 2-4 دفعہ 5 دفعہ گھر سے نکلا تو پٹی بندھی ہوئی. اماں جی فرمانے لگی پتر کیا ہوا؟ کہنے لگا سر درد کرتا ہے. فرمانے لگی پہلے تو کبھی پٹی نہیں بندھی. کہنے لگا زندگی میں پہلی دفعہ درد کیا. اماں جی فرمانے لگی عمر کتنی ہوگی؟ کہنے لگا 40-45 سال ہو ہی گئی ہے. فرمانے لگی بیٹا 40 سال رب نے شفا دی, شکر کی ایک پٹی بھی نہیں باندھی, شکر کی ایک پٹی. اور آج پہلے دن درد ہوا ہے تو شکوے کی پٹی باندھ کے سارے محلے کو دکھاتا پھرتا ہے. تو شکر کی پٹیاں بھی تو کبھی باندھو نا یار. جو نعمتیں ہیں کبھی ان کا اظہار بھی تو کرو نا. دیکھو نا میرے نبی پاک کا طریقہ کیا ہے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں حضور مصلی پہ کھڑے ہو گئے, اتنی دیر کھڑے رہے کہ فجر کی اذان ہو گئی. میں نے قدموں کو دیکھا تو ورم آ گیا تھا. یا رسول اللہ آپ کے صدقے اللہ اگلے پچھلوں کو معاف کرے گا, اتنی مشقت, آپ تو محبوب ہیں اللہ کے. تو فرمایا عائشہ تم نے بتایا ہے نا رب کا انعام بڑا ہے. حضور بڑا انعام ہے. تو فرمایا افلا اکون عبدا شکورا, پھر میں اپنے رب کا شکر گزار بندہ نہ بنوں. یہ ساری رات عبادت شکر کے لیے کی ہے. بتائیں کبھی 2 نفل شکر کے پڑھے ہیں؟ کبھی ارادہ کیا ہے شکر کے لیے عبادت کریں؟ ایک دوست تھے میرے پاس, مٹھائی لائے بیٹے کے پیدا ہونے پر. میں نے کہا اللہ آپ کے لیے مبارک کرے بچے کا آنا. کہنے لگے 4 من مٹھائی بانٹی ہے. اس کے دادے کو اللہ نے وسعت دیا ہے تو وہ اتنا خوش ہے, کہتا ہے ابھی اور بانٹنی. میں نے اس کے کان میں کہا, میں نے کہا کوئی 2 نفل بھی پڑھے ہیں.
कहने लगा आपने अच्छी तवज्जो दिलाई है, पढ़ूंगा। तो मैंने कहा पुत्र तो रब ने दिया, सजदा किया ही नहीं, उधर तवज्जो ही नहीं की। असल जो हक था ओ भाई मकामे शुक्र पे कब आओगे? कब वो वक्त आएगा जब हम कहेंगे कि हमारे ऊपर रब का बड़ा इनाम और एहसान है? खुश होना, खुश रहना, तबन मिजाज में खुशी रखना, ये मुसलमान के लिए जरूरी है। मेरे नबी पाक अलैहिस्सलाम के सहाबा सख्त वक्तों में भी खुश रहते थे। बड़ी मुश्किल जंग थी खंदक वाली जंग, पूरी दुनिया का कुफर इकट्ठा होकर इस्लाम पर हमलावर था। सहाबा खंदक खोद कर जंग लड़ रहे थे, पेटों पे पत्थर बांधे थे। उस वक्त भी नबी पाक ने खुशी की बात की। जब एक चट्टान नहीं ना टूटती थी तो सहाबा ने कहा हुजूर तोड़ दे, तो नबी पाक एक जरब लगाते, साथ एक खुशखबरी भी सुनाते। फरमाते लो भाई तुम्हें मुबारक हो, इंशाल्लाह रोम भी फतह हो जाएगा। दूसरी जरब लगाते तो लो भाई शाम भी फतह हो जाएगा। तीसरी जरब लगाते तो फरमाते खुश हो जाओ ईरान भी फतह हो जाएगा। एक एक जरब पे एक एक खुशखबरी। ना अपने बच्चों को मायूस करो, ना आने वाली नस्लों को मायूस करो, ना लोगों को परेशान करो। मेरे अजीजों, अपनी जिंदगी के अंदर खुश रहें। और सबसे बड़ी नेमत हमारे पास ये है कि हमारे सीने में ईमान है और हम मदीने वाले रसूल के गुलाम हैं। ना तकलीफ दें जी दोस्तों को। मैं पहले ही थोड़ी तकरीर करता हूं, अगर आप ऐसा करेंगे तो और थोड़ी हो जाएगी। आपकी मेहरबानी। मुझे बड़ी, मैंने देखे ना कितना जोर दे के कहा था बैठ जाएं, मुझे पिछले दोस्तों की तकलीफ नजर आ रही थी। नहीं आप ना बोले जी और ना कोई बोले, बिठाने के लिए ना बोले। बस अब तो बात भी खत्म होने लगी है। इंशाल्लाह कभी अल्लाह ने मौका दोबारा बनाया तो किसी खुली जगह बैठेंगे इंशाल्लाह। आप तवज्जो करें, बस मैं अपना मजमून मुकम्मल कर चुका हूं। सबसे बड़ी खुशी हुजूर की तशरीफ आवरी की खुशी। आपको पता ही नहीं कि इंसान के पास जो ईमान है वो कितनी बड़ी दौलत है। थोड़ी सी दुनिया मैंने देखी है, दुनिया में घूम के देखो, पीएचडी तालीम है, दुनियावी डिग्री पीएचडी, कई मुल्कों में कारोबार है, पर उस बंदे को इतनी अकल नहीं कि ये बुत तो मैंने अपने हाथ से बनाया है और मैं इसके सामने खड़ा हूं। हिदायत, ओ भाई हम तो सुस्ती बड़े हैं, वुजू गुस्ल के मसले नहीं सीखते, हमें मेहनत करके हिदायत लेनी पड़ती। मुश्किल था। देखो दुनिया में पढ़े लिखे लोग किस गुमराही में वक्त गुजार रहे हैं, माअज़ल्लाह। खुदा का शुक्र नहीं अदा करते। उस मां की गोद में आंख खुली है जिसने पैदा होते ही मोहम्मद अरबी के नाम का कलमा सुनाया है, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये नेमत इतनी बड़ी शुक्र के काबिल है। ये तो कयामत में पता चलेगा ना, जब मोमिनों को अल्लाह शान अता फरमाएगा। हुजूर ने फरमाया जहां जहां वुजू के कतरे लगते रहे तो इससे 14वीं के चांद की तरह चमकेंगे। आपको पता चलेगा कयामत में कि ईमान की ताकत फरिश्तों ने नामा अमाल में लिख भी दी है, और अगर कर ली तो कि एक लिखी कितनी जाएंगी, 10 से लेकर 700 गुना तक। जितनी नीयत अच्छी उतना अजर भी। आपको पता है जो ढूंढते फिरते हैं ना, हम कौन हैं, कहां से आए हैं, क्यों आए हैं, किसने भेजा है, कौन बनाने वाला, जो ढूंढते फिरते उन्हें नींद नहीं आती। अगर कभी अल्लाह तौफीक दे और मोबाइलों से फुर्सत मिले तो हजरत सलमान फारसी की जिंदगी को पढ़ के देखना। ढूंढा उन्होंने ईमान हिदायत का रास्ता ढूंढा। अगर इंसान को अकीदे ना मिले, मार्फत इलाही ना मिले, तो हिदे बारी ताला ना मिले, उसे पता ही ना हो कहां से आया हूं, क्यों आया हूं, किसने भेजा है, तो जिंदगी का सारा आना जाना बेमकसद हो जाए। ये जो लोग बेचारे माज़अल्लाह मुख्तलिफ नशे करके नशों में धुत पड़े नजर आते हैं ना आपको, यूरोप के मुख्तलिफ ममालिक में, इन्हें मकसद हयात नहीं मिलता।
اور بندہ مومن میرے ملک کے مزدور کو کبھی روٹی کھاتا دیکھو؟ وہ دوپہر کو جب اچار سے روٹی کھاتا ہے تو آدھا اچار پونے کو بھی لگ گیا ہوتا ہے، لیکن جس مزے سے وہ روٹی کھا کے شکر ادا کرتا ہے، جس مزے سے محسوس ہوتا ہے کہ اس کے دل میں عقیدہ پکا ہے کہ میری اپنی کمائی ہوئی نہیں، میرے رب کی دی ہوئی ہے، وہ تسلیاں، وہ تشفیاں، وہ اللہ کی ذات پر بھروسہ، یہ مومن ہونے کی وجہ سے سکون ہے جتنا بھی ہے۔ یہ رسول اللہ کی غلامی کا سکون ہے۔ کیوں؟ نبی پاک نے سب کو عزت دے دی، سب کو عزت دے دی۔ فرمایا جو محنت کر کے روزی کمائے اللہ کا دوست، تو یا رسول اللہ اگر ماڑا ہو تو میری طرف دیکھ رہے ہیں نا آپ، حضور اگر غریب ہو تو فرمایا امیروں سے 500 سال پہلے جنت میں جائے گا۔ حضور نے فرمایا مجھ پر غریب لوگ ایمان لائے، غریبوں نے وقت گزارا، جنت میں جاؤں گا تو آگے پیچھے دائیں بائیں غریب لوگ ہی ہوں گے۔ جب سے دیکھا ہے نا لباس بشری میں تجھے، ہر فرشتے کی یہ خواہش ہے کہ انسان ہو جائے۔ بڑے لوگوں نے غریب ہونا پسند کر لیا تھا، جناب صدیق نے سارا مال قربان کر دیا، حضرت ختیجہ نے سارا قربان، سونے کو غریبی پسند ہے تے جیم جان دا کچھ وسا نہیں ہو، جان یار نو دے تے آزاد ہو جا۔ ایسے دل دے ہیں فساد سارے، دل پر نو دے تے آزاد ہو جا، جیو رکھے آباد تے رو وسدا، جدو کرے برباد برباد ہو جا۔ قربان کر دیا۔ حضور کو جو غریبی پسند ہے تو ہمیں بھی پسند ہے۔ تو یا رسول اللہ اگر کوئی امیر ہو تو صحابہ میں سب سے امیر حضرت عبد الرحمن ابن عوف ہے۔ حضور نے جنت کی بشارت دی ہے۔ اور سنو امیروں، رج مال کماؤ پر دیانتداری سے کمانا، غریبوں کا خیال رکھنا۔ میرے نبی نے جناب عبد الرحمن ابن عوف سب سے امیر تھے، پر حضور نے ایک نماز ان کے پیچھے بیٹھ جائے، اللہ آپ کو سلامت، بیٹھ جائیں جی بیٹھ جائیں، اللہ آپ کو خوش رکھے۔ فجر کی نماز پڑھیں گے انشاءاللہ تعالی، تگڑا سا الارم لگائیں، فجر پڑھنی ہے اور اس کے بعد نہ زیادہ نہیں، ایک تسبیح حضور پہ درود شریف پڑھنا ہے۔ میرے گناہ معاف ہوں گے اگر آپ یہ کام کر لیں گے میرے کہنے پر، تو میری غلطیاں کافی ساری، میرا بڑا فائدہ ہو جائے گا۔ صبح تگڑا الارم لگائیں، اٹھیں اور درود پڑھ کے دیکھیں سکون کتنا ملتا ہے۔ اب سلام ہوگا، سب زیادہ صاحب دعا فرمائیں۔